ਪੁੱਤ ਰਹਿ ਜਾਣਾ, ਜਦ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਖਿਡੌਣੇ ਟਹਿ ਜਾਣਾ, ਰੂਹ ਉੱਡ ਜਾਣੀ ਪੁੱਤ ਰਹਿ ਜਾਣਾ। ਇਹੋ ਕਹਿੰਦਿਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣਾ। चाहे वो मुस्लिम है चाहे वो नॉन मुस्लिम है, बहैसियत इंसानों के हुकूक अल्लाह पाक ने मुकर्रर फरमाए। और उसके बाद फिर इंसानों को दो हिस्सों में तकसीम किया, कुछ मुसलमान हैं और कुछ गैर मुस्लिम हैं। मुसलमान को अल्लाह पाक ने एक अलग कौम करार दिया है और काफिरों को जो नॉन मुस्लिम है वो अलग कौम करार दिया। और मुसलमानों के अंदर फिर अल्लाह तबारक व तआला ने मोहब्बत का पहलू ये रखा है कि इनको ऐसा आपस में जोड़ा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है। वो कहीं इलाके का रहने वाला हो, वो किसी मुल्क का रहने वाला हो, वो अमीर हो या गरीब हो, कलमा पढ़ने वाला है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। रब्बे काबा ने इंसानों के बाद मुसलमानों के दरमियान एक अखुवत और भाईचारे का रिश्ता कायम किया। और ये अल्लाह का एक फजल है इंसानों के ऊपर और मुसलमानों के ऊपर कि एक हमदर्दी का पहलू जो है वो मुसलमानों के दरमियान मौजूद होता है। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को भी और आम इंसानों को भी मजीद रिश्तों में तकसीम कर दिया। माँ और बाप का रिश्ता है, भाई और बहन का रिश्ता है, बेटे और बेटी का रिश्ता है, दादा और दादी का रिश्ता है, नाना और नानी का रिश्ता है, बहन और बेटी के रिश्ते के साथ साथ है माँ के रिश्ते के साथ साथ खाला का रिश्ता। ये सारे रिश्ते हैं ये अल्लाह तबारक व तआला ने इस वजह से कायम किए हैं कि इन रिश्तों नातों की वजह से इंसानों के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता एक कायम होगा। ये आप वुजू करें, मस्जिद में चले जाएं और नमाज अदा करें और उसके बाद माफ़ी मांगे, अल्लाह माफ़ फरमा देगा। आप ये बता सकते थे कि कुरान की तिलावत करें और उसके बाद रब से माफ़ी मांगे, अल्लाह माफ़ फरमा देगा। लेकिन नबी आखिर ज़मां जनाब सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ना फरमाया, मेरे आका ने फरमाया आलमिन उम्मिन, क्या तेरी माँ है? क़ील अल्लाह या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अर्ज़ की या रसूलल्लाह मेरी वालदा नहीं है, मेरी वालदा फौत हो चुकी हैं, वो दुनिया से तशरीफ़ ले जा चुकी हैं, अब यहाँ बात ख़त्म हो जानी चाहिए थी। लेकिन नबी आखिर ज़मां जनाब सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आलमिन खालातिन, क्या तेरी खाला जिंदा है? क़ील नाम या रसूलल्लाह। अर्ज़ करने लगे हाँ या रसूलल्लाह मेरी खाला जिंदा है। मुस्तफा जाने कायनात ने इरशाद फरमाया फबिरहा, जा तू अपनी खाला के साथ, अपनी माँ की बहन के साथ उसने सलूक कर, नेकी कर, भलाई कर, खैर कर। रब्बे काबा की कसम, जो तूने गुनाह किया है खाला के साथ उसने सलूक करने की वजह से अल्लाह ताला तेरे गुनाह को माफ फरमाएगा। इस्लाम रिश्तों की कदर किया करें। अगर माँ दुनिया से तशरीफ ले जाती हैं, मनु मट्टी के नीचे दफन भी कर दिया जाता है, लेकिन अल्लाह की कसम बंदा खत्म हो जाता है, रिश्ते खत्म नहीं होते हैं। इन रिश्तों का एहतराम किया करें, रिश्तों की कदर किया करें। और बिलखुसूस सबसे बड़ा रिश्ता इंसानियत का रिश्ता है, उसके बाद मुसलमानियत का रिश्ता है। इन रिश्तों का लिहाज करते रहा करें। अल्लाह दुनिया के अंदर भी इज्जतों का ताज अता करेगा, कब्र के अंदर भी नूर अता करेगा और कल बरोज़ महशर खालिक के कायनात दूल्हा बनाकर जन्नत के बाला खानों का मालिक बना देगा। अल्लाह अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अम्मा बाद इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सारे लोग अकीदत ना दूसरा पढ़ो ताकि उसमें सवाब सलात व सलाम अलैका वाला आलिका वसहबिका या महबूब ऐ दुनिया वालों, ये मकसद ये था कि मैं देखना चाहता हूँ, मैं परखना चाहता हूँ। मैंने तुम्हें अशरफुल मखलूकात बनाया है, मैंने तुझे आला मखलूक बनाया है, और अब मैं देखना चाहता हूँ कि तुम में से नेक काम कौन करता है, तुम में से नेकी की तरफ कौन आता है, तुम में से नेकी के अमाल कौन इकट्ठे करता है, तुम में से ज़्यादा नेकी के कौन इकट्ठे करता है।
الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. میں دیکھ رہا ہوں تم میں سے کون نیک عمل کرتا ہے، اور جو نیک عمل کرتا ہے اس کے لیے میں نے اجر رکھی ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، اور میں بڑا بخشنے والا ہوں، میں عادل ہوں. اب کچھ آدمی یہاں علامہ یہاں موجود ہیں، علماء کرام، ان کی موجودگی میں ایک نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں اللہ بڑا رحیم ہے بخشی جوڑ سی، اللہ بڑا کریم ہے بخشی چھوڑ سی. ہم مانتے ہیں رب کریم ہے، مانتے ہیں رب رحیم ہے، لیکن رب سے بڑا عادل کوئی نہیں ہے. رب سب سے بڑا عادل ہے، اور جب وہ عدل کرنے کے اوپر آ جاتا ہے پھر کیا مجھے یہ بتاؤ، جو باغی ہے اس کو بھی بخش دے گا اور جو اللہ کا متی ہے اس کو بھی بخش دے گا. یہاں سوچنے کی بات ہے علامہ صاحب. جو اللہ کا باغی ہے، جو نماز نہیں پڑھتا ہے، جو صبح نہیں اٹھتا ہے، جسے نہ فجر کی پتہ، نہ ظہر کا پتہ، نہ عصر کا پتہ، نہ مغرب کا پتہ، نہ عشاء کا پتہ، نہ اسے جمعے کا پتہ، مجھے یہ بتاؤ جسے اللہ کے حقوق کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ کیا وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ رحیم ہے؟ اللہ رحیم ہے، اللہ کریم ہے، لیکن ساتھ ہی وہ جبار بھی ہے، قہار بھی ہے، اور ساتھ وہ سب سے بڑا عادل ہے. کیونکہ محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے چن کر پیدا کیا، اور محبوب مصطفیٰ کی حدیث اول ما یحاسب بہ عبد الصلاۃ، قیامت کے دن سب سے پہلے اگر کسی کی چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا تو وہ نماز ہے. اب حضرات محترم، یہ مہینہ یوم نحر کا آ رہا ہے، بڑے بڑے لوگ قربانیاں دیں گے، اونٹ ذبح کریں گے، بہل ذبح کریں گے، لیکن یاد رکھا جائے جو اللہ کے عین فرض کو ادا نہیں کرتا ہے اسے ایک مچھر کے برابر بھی ثواب نہیں ملتا ہے. اور بے نمازی نہیں تو دعا ہی نہیں قبول ہونی. علامہ کی پوچھی کلو جنہوں 20 سال تعلیمی سیکھنے لائے اور نہیں بے نماز کی نہیں دعا قبول، اور جب دعا قبول نہیں ہونی تو قربانی قبول ہونی، اور جب قربانی قبول نہیں ہونی تو نماز جنازہ قبول ہونا. حضرات محترم، جب آپ صبح کی نماز پڑھ کے کسی کے جنازے میں جائیں گے، ایک ایک قدم کے اوپر آپ کو بھی نیکیاں ملتی جائیں گی، اور جن کے لیے جا رہے ہو ان کے بھی درجات بلند ہو جائیں گے. اور اگر آپ بے نمازی گئے تو یہ میت آپ کی نصرت سے کہے گی یہ آدمی بے نمازی یہاں آیا ہے، اس کی نصرت ہے. اب دسو نا تساں جڑے بندے نماز نہیں پڑھنے تو وہ یہ گلا خنا وہ بڑا رحیم کریمہ ہے، تو وہ رحیم کریمہ لیکن عادل بھی تو ہے نا. ایک بندہ ساری زندگی نماز پڑھنا، ساری زندگی اس نے لگا رہنا، ساری زندگی اس کو ڈرنا، اس نے ڈرنا شراب نہیں پینا، جوا نہیں کھیلنا، معاملات نہیں کرنا، ڈرنا رہنا، نماز پڑھنا رہنا. ایک جوا بھی کھیلنا، شراب بھی پینا، زنا بھی کرنا، نماز بھی نہیں پڑھنا، تو عادل کیا پھر؟ اللہ نے عادل کیا پھر؟ اللہ سب سے بڑے عادل ہیں. تو حضرات محترمہ محتشم، یاد رکھا جائے کوئی بھی عمل قبول کرنے کے لیے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ نماز پڑھے. اور نماز کا حکم کوئی ایک مرتبہ نہیں آیا. اللہ نے قرآن کے اندر 750 بار کم و پیش یہ کہا کہ مثلا نماز قائم کرو. اب اللہ نے 750 بار کہا. ایک باپ اپنے بیٹے کو ایک مرتبہ کہتا ہے یہ بیل لے جاؤ، چرا کے لے کے آ جاؤ. دوسری مرتبہ کہتا ہے، جب تیسری مرتبہ اگر نہیں جاتا اسے سزا دیتا ہے. وہ باپ جو اسے پالتا ہے، جس کے گھر میں وہ پیدا ہوا، وہ ماں جس کے گھر میں وہ پیدا ہوا، وہ ماں جو ایک کانٹا چبھنے کے برابر بھی اس کو نہیں دیکھ سکتی. مجھے یہ بتاؤ وہ ماں اگر آپ حکم نہ مانے تو پھر آپ کو کتنی سزا دیتی ہے؟ اور جو رب 750 بار یہ کہہ دے نماز پڑھو نہ کرو تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تو حضرات محترم، اللہ تعالیٰ حضور کا فرمان جو ہے یہ تھا، اس لیے تھا کہ جو سخاوت جو ہے وہ زیادہ کرتی ہے، اور تو جو سخاوت زیادہ کیا کرتی تھی آپ کے ازواج مطہرات میں سے سب سے پہلے انہی کا وصال جو ہے ہوا. تو آج یہ دنیا سے جا رہی ہیں، یہ بڑی خوبیوں کی مالک تھی. آج ایک جو ہے وہ آپ کی توجہ ضرور جو ہے وہ مبذول کرانا چاہتا ہوں اس طرف جو ہے کہ آپ توجہ فرمائیں گے کہ آج یہ موسم گرما ہے اور ہمارے جنگلات میں جو ہے وہ اکثر جو ہے وہ آگ لگ جاتی ہے. کچھ ناداں ایسے ہوتے ہیں کہ جو آگ لگا دیتے ہیں اپنے کسی مقاصد کی خاطر، جو اچھے عمل کی وجہ سے کسی جاندار کے ساتھ جو ہے وہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ راستے سے جا رہے تھے تو ایک کتا جو ہے بیٹھا ہوا آپ سے مخاطب ہو جاتا ہے اور کہتا ہے جنید بغدادی تو اپنے انسان ہونے پر فخر نہ کر،
ना तेरी रूह ने वहाँ असल में कोई नेकी कमाई है जिसकी वजह से तू जो है वो इंसान बन गया है, और ना मेरी रूह ने जो है वहाँ कोई गुनाह कमाया है कि जिसकी वजह से अल्लाह ने मुझे उस मखलूक में, कुत्ते जैसी मखलूक में जो है पैदा फरमा दिया है। तो अपने आप पर नाज ना कर, लेकिन ये इंसान है कि जो तो अपने मकासद के लिए, अपने फवायद के लिए इंसान के आज की ये बात है, ये भी और इसके बाद ये बात जानिए। अगर कहीं पे कोई साहिब ऐसा है जाने वाले के ख़ानदान में से जो नमाज जनाजा पढ़ा सकता है, हाफिज़ कुरान है, आलिम दीन है, या इस हैसियत का मालिक है, बादशाह है, नमाज जनाजा पढ़ाना चाहता है, तो उसका बिल्कुल सही तरीका ये है कि जो वहाँ के महल्ले का इमाम जमी मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात जितने मुसलमान आज तक जहान फ़ानी को छोड़ चुके हैं, इलाहुल आलमीन जितने साहिबान मौजूद हैं, हम सब के वालिदैन उस्तादा ताल्लुक़दार थे शक्रिबा में से जो तेरी बारगाह में पहुँच चुके हैं, बिलखसूस माई साहिबा के तवस्सुल से हम जमा हुए, या रब हर साहिब को ज़िंदगी में होने वाली हर खता की माफ़ी अता फरमा, आने वाली मनाज़िर में आसानियाँ पैदा फरमा, जहाँ हमारे ताल्लुक़दार मदफून हैं वहाँ दफन हर कब्रिस्तानी के हक़ में हमारी दुआ कबूल फरमा। इलाहुल आलमीन माई साहिबा को और हमसे पहले सारे जाने वालों को कबूर में जन्नत जैसा सुकून अता फरमा। इलाहुल आलमीन सबकी साकिब साहब मारसी ने